बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं फिर नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी केस के सिलसिले में एहतसाब अदालत में पेश हुआ हूँ, और ये जो एहतसाब के नाम पे इंतकाम का नाटक चल रहा है, इसका मकसद सिर्फ इमरान नियाज़ी साहब के मुखालिफ कार्रवाई में उलझा कर अपोजिशन की किरदार को कमज़ोर करना है। लेकिन वो ये नहीं समझते कि इस तरह के ऊँचे हथकंडों से ना हमारी आवाज़ मदम होगी, ना हमारी कोशिश कम होगी। और ये जो केसेस झूठे बनाए गए हैं, जो कि मैं समझता हूँ कि इस वक्त ये हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नहीं, पाकिस्तान तहरीक झूठ की हुकूमत है। चूँकि जो झूठ कॉरपोरेशन मुल्क चला रही है, उसके चेयरमैन इमरान नियाज़ी हैं और उसके मैनेजिंग डायरेक्टर शहजाद अकबर हैं। टीवी के ऊपर आके ये बेबुनियाद झूठे इल्ज़ामात लगाते हैं, और जिनके ख़िलाफ़ इल्ज़ामात लगाते हैं उनको ये हक़ नहीं दिया जाता कि वो आकर अपना दिफा कर सकें। लोगों को जेलों में डाला जाता है और उन्हें जेल आकर अपना दिफा कर सकें। लोगों को जेलों में डाला जाता है और उन्हें जेल में डाल के उनकी किरदार कुशी की जाती है। या तो उनको सामने बिठाएं, उनको भी मौका दें कि आपके तरह वो भी आके अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामात का जवाब दे सकें। मुझ पे मैं बार बार दोहरा चुका हूँ, 1.5 साल पहले इनके झूठ का आप अंदाज़ा करें इससे कि 1.5-2 साल पहले मुझ पे इल्ज़ाम लगाया, शदोमत से लगाया, कौमी असम्बली में लगाया, प्रेस कॉन्फ्रेंसों पे लगाया कि जी आसन इकबाल 70 अरब रुपया मुल्तान सखर मोटरवे में कमीशन खा गया है, और हम JIT बना रहे हैं। आज तक उस JIT की जे भी नज़र नहीं आई कहीं। भाई आप बताएं कि वो 70 अरब किसने खाया है? सखर मोटरवे चीन की हुकूमत ने बनाई है, और मुल्तान सखर मोटरवे का एक एक पैसा चीन की हुकूमत ने बराह रास्त अपने कॉन्ट्रैक्टर को दिया है। हुकूमत पाकिस्तान के ख़जाने से वो पैसा नहीं गया। तो जब आप मुझ पे 70 अरब रुपए का इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो उसकी 2 ही सूरतें हैं। या मुझे चीन की हुकूमत ने कमीशन दिया है, या चीन की हुकूमत के नामज़द करदा कॉन्ट्रैक्टर उसने मुझे चीन के पैसे में से कमीशन दिया है। तो दोनों सूरतों में आप हमारे दोस्त मुल्क चीन के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, जिसने पाकिस्तान का हाथ पकड़ के CPEC मंसूबा कामयाब किया। आप चीन में जाते हैं, बीजिंग में, तो वहाँ पे कसीदे पढ़ते हैं CPEC के, पढ़ते हैं कि चीन हमारा दोस्त मुल्क है, हम चीन से और मदद मांगते हैं। और पाकिस्तान के अंदर आपके वज़ीर चीन की हुकूमत पर करप्शन के इल्ज़ामात लगाते हैं। यही 2 अमली है जिसकी वजह से आज CPEC स्टॉल हो चुका है। हमने चीन की हुकूमत को क्या जवाब दिया है कि उन्होंने पाकिस्तान में इतनी गरां कदर सरमायाकारी की, एनर्जी में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, मोटरवेज़ में, गवादर पोर्ट बनाने में, और हमारी हुकूमत जो है वो चीन की हुकूमत पर करप्शन के इल्ज़ामात लगा रही है। ये पाकिस्तान और चीन की ताल्लुकात को और दोस्ती को सबोताज कर रहे हैं। मुझे नहीं पता कि ये किसके एजेंडे पे काम कर रहे हैं। और मैं फिर उस वज़ीर को कहता हूँ कि जो आके टीवी के ऊपर एक चलता है तेज़गाम की तरह, भाई कहाँ है? मैं इंतज़ार कर रहा हूँ तुम्हारे वो इल्ज़ाम का। मैं उस मुल्तान सखर मोटरवे का ही इंतज़ार नहीं कर रहा। मैं 50 दफ़ा कह चुका हूँ कि 3200 अरब रुपया मेरे हाथों से निकला है प्लानिंग मिनिस्ट्री से, उसमें से 32 रुपए की पर्सनल गेन साबित करो कि किसी से कमीशन लिया है, किसी से किकबैक ली है, कोई फाइनेंशियल एम्बेजलमेंट करके अपने ज़ाती जायदाद। लेकिन तुम साबित क़यामत तक नहीं कर सकते, सिर्फ तुम्हें झूठ बोलने की तौफीक है। तो ये जो किरदार कुशी है, ये जो बहतान बाजी है, इसी की नहुसत है कि पाकिस्तान दिन ब दिन डूब रहा है। जिन लोगों ने
محنت سے اس ملک کو بنایا، دیانتداری سے ملک کو چلایا، آج ان کے خلاف جھوٹے مقدمے بنائے جا رہے ہیں۔ الحمدللہ ہم نے 5 سالوں میں 700 ارب روپے کی ترقیاتی اسکیموں میں بچت کر کے دکھائی ہے۔ وہ منصوبے جو وزارتوں سے آتے تھے ان کی جانچ پڑتال کے ذریعے ہم نے 700 ارب روپیہ ان منصوبوں کی لاگت میں کمی کر کے پاکستان کا قیمتی سرمایہ بچایا ہے۔ ہم نے ایک ایک پیسے کو قوم کی امانت سمجھ کے لگایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نارووال سپورٹ سٹی کے اندر ایک پیسے کی مالی بدعنوانی کا الزام نہیں ہے، نہیں لگا سکے۔ یہ 2 سال سے لگے ہوئے تھے، میرے بینک پڑتال کیے، میری جائیدادیں پڑتال کیں، پورے پاکستان کو خط لکھے، اور جو ریفرنس داخل کیا ہے وہ یہ ہے جناب آپ نے اختیارات کا ناجائز استعمال کر کے سپورٹ سٹی کیوں بنا دیا ہے۔ اور اسی ریفرنس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ایسی سہولت تو پاکستان میں کہیں نہیں تھی، آپ نے نارووال میں کیوں بنا دی ہے؟ بھئی نارووال ہندوستان میں ہے، نارووال اسرائیل میں ہے، کیا وہ پاکستان میں نہیں ہے؟ اور نارووال کا چناؤ تو 2009 میں مجھ سے پہلے ہو چکا تھا۔ تو اگر ہم نے ادھورے منصوبے مکمل کیے ہیں تو وہ نارووال سپورٹ سٹی ہی نہیں کیا، لواری ٹنل کو بھی مکمل کیا ہے، لیاری ایکسپریس وے کو بھی مکمل کیا ہے، کچی کنال کو بھی مکمل کیا ہے، نیلم جیلم کو بھی مکمل کیا ہے، نیو اسلام آباد ایئرپورٹ کو بھی مکمل کیا ہے۔ وہ جتنے سفید ہاتھی 2013 میں ہمیں ملے تھے ہم ساروں کو 2018 میں مکمل کر کے گئے ہیں۔ تو پاکستان میں جدید ترین سپورٹس کی سہولت بنانا اگر جرم ہے، اس کے لیے اختیارات کا استعمال ناجائز ہے، تو یہ جرم نہیں ہے، اس پہ مجھے فخر ہے۔ یہ جرم بار بار کروں گا، اور دوبارہ ملا موقع تو اس جیسی مزید سپورٹ سٹی ملک کے دیگر حصوں میں بھی بنائیں گے، تاکہ پاکستان کے نوجوان کھلاڑیوں کو کھیلوں کی بہترین سہولیات دستیاب ہوں۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج عمران خان نے بیان دیا "There is no money for development"۔ آج پاکستان کو تباہ کر دیا ہے ڈیولپمنٹ بجٹ ختم کر کے، چونکہ اس حکومت کے خسارے بے قابو ہو چکے ہیں۔ ان کا خسارے پہ قابو نہیں ہے، اپنے ڈیفیسٹ پہ قابو نہیں ہے، اسے کم کرنے کے لیے ڈیولپمنٹ بجٹ پہ کلہاڑی چلا دیتے ہیں۔ اور جب ڈیولپمنٹ بجٹ کم ہوتا ہے تو اس سے ملک کی ترقی کی رفتار کم ہو جاتی ہے، جو ہمارے مستقبل کا انفراسٹرکچر ہے وہ نہیں بنتا۔ ہم نے سالانہ ترقیاتی بجٹ کو 1000 ارب پہ پہنچایا تھا، آج سالانہ ترقیاتی بجٹ 550 ارب پہ آ گیا، تقریباً نصف رہ گیا ہے، اور کوئی ایک نیا منصوبہ یہ شروع نہیں کر سکے۔ تقریباً 70 سے زیادہ ایسے منصوبے ہیں جنہیں 2018 میں مکمل ہو جانا تھا، لیکن ابھی بھی وہ 2021 میں جاری ہیں، چونکہ ان کی فنڈنگ پوری نہیں کی جا رہی۔ اور یہ سب منصوبے بیمار ہو رہے ہیں۔ جن منصوبوں نے 2019 میں مکمل ہونا تھا وہ اب کہیں 2024 میں مکمل ہوں گے۔ تو یہ جو پاکستان کے مس مینجمنٹ ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ عمران نیازی صاحب یہ بتائیے۔ آپ نے اکانومی کریش کر دی، آپ نے ڈیولپمنٹ بجٹ ختم کر دیا، پھر کہتے ہیں "There is no money for development"، چونکہ ہم ایک کیش اکانومی بن گئے ہیں۔ کیش اکانومی اس لیے بنے ہیں کہ یہ نیب کو آپ نے انتقامی کارروائیوں کے لیے استعمال کیا ہوا ہے۔ نیب اور FIA پاکستان کے بزنس مین کو ہاؤنڈ کر رہا ہے، ہراساں کر رہا ہے، لہٰذا ہر بزنس مین اور انڈیا ہے، یا پیسہ ملک سے باہر چلا گیا ہے یا پیسہ انڈر گراؤنڈ ہو گیا ہے۔ معیشت اعتماد سے چلتی ہے، کانفیڈنس سے چلتی ہے، سینٹیمنٹ سے چلتی ہے۔ آپ جس طرح کے جھوٹے الزام لگا کے ہر مخالف کو اور کاروباری طبقے کو بلیک میل کر رہے ہیں، اس کے بعد پاکستان کی اکانومی کیش اکانومی نہیں بنے گی یا وہ سلو ڈاؤن نہیں ہوگی تو کیا ہوگی؟ تو لہٰذا یہ حکومت اپنے نام نہاد احتساب کے نظام سے صرف
किरदार कुशी कर सकती है। 2.5 साल हो गए हैं, एक केस नहीं साबित कर सके कि इस केस के अंदर, इस मोटरवे के प्रोजेक्ट में, इस तवानाई के मंसूबे में, इस सी पैक के मंसूबे में इतने अरब का, इतने करोड़ का, इतने लाख का, इतने हज़ार का फलाना गबन आपने करके अपनी जेब में डाला है। केस बनता है जी, असासे हैं, आमदन से ज़्यादा असासे। आप मेरे हवाले नायब करें, पाकिस्तान के जिस जज को कहेंगे, जिस जर्नल को कहेंगे, जिस ब्यूरोक्रेट को कहेंगे, जिस सहाफ़ी को कहेंगे, जिस कारोबारी शख्स को कहेंगे, 22 करोड़ में से जिस बंदे पे उंगली रखेंगे, मैं 24 घंटों में उसके खिलाफ आमदन से ज़्यादा असासों का केस बना के दिखा दूंगा। ये सबसे भूंडा केस है जो बनाया जा सकता है। तो बात यह है कि आप बताएं कि किस प्रोजेक्ट के अंदर कमीशन लिया है, किस प्रोजेक्ट में किकबैक लिया है, कौन से सरकारी बजट में गबन किया है। वो 2.5 साल हो गए हैं, आप सवाए टीवी पे आके कागज़ लहराते हैं, झूठ बोलते हैं, किरदार कुशी करते हैं और चले जाते हैं। मैं फिर आपको इमरान नियाज़ी और शहजाद अकबर और उस मुराद सईद वज़ीर को इस आपके चैनल से खड़ा होकर कह रहा हूँ कि कहाँ है वो मुल्तान सखर मोटरवे 70 अरब रुपए का केस जो 2 साल पहले, 1.5 साल पहले से आपने फजूल इल्ज़ामात लगा के किरदार कुशी की है मेरी। बताएं कहाँ है वो केस, किसको आप इल्ज़ाम दे रहे हैं? मुल्तान सखर मोटरवे पाकिस्तान के पैसे से नहीं बना, उसकी बराह रास्त अदायगी चीन ने की है। तो क्या आप चीन के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं? कहाँ है 3200 अरब रुपए की डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हमने किए हैं? साबित करें आप कि किस 32 रुपए का भी कमीशन लिया हो, किकबैक ली हो या उससे कोई फाइनेंशियल गेन लिया हो। आप नहीं कर सकते साबित, लेकिन आप टीवी पे आके झूठ बोल सकते हैं, झूठे इल्ज़ाम लगा सकते हैं। इससे मुल्क नहीं चलेगा। और जो लोग इनको लाए हैं, मैं उनसे ज़रूर सवाल करना चाहता हूँ कि मुझे सबसे ज़्यादा दुख इस बात का है कि पाकिस्तान की तमाम यूनिवर्सिटीज़ को इन्होंने बीमार कर दिया है। पाकिस्तान की तमाम यूनिवर्सिटीज़ वर्स्ट फाइनेंशियल क्राइसिस में चली गई हैं क्योंकि उनके डेवलपमेंट बजट काट दिए गए हैं, उनका करंट बजट काट दिया गया है। वो सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस जो हमने 3 सालों में खड़े कर देने थे, वो टेक्नोलॉजी सेंटर्स जो हम बना रहे थे, सब प्रोजेक्ट्स इस वक्त बीमार हो चुके हैं। नौजवान का मुस्तकबिल तबाह कर दिया है, हायर एजुकेशन को तबाह करके, एजुकेशन की फंडिंग काट के और टेक्नोलॉजी की फंडिंग काट के, और तकरीरें ये बड़ी बड़ी करते हैं। इनको मुल्क चलाना नहीं आता, इनको सिर्फ मुल्क उजाड़ना आता है। थैंक यू। डॉक्टर साहब ये बताएं कि जो पीडीएम का जो असल काज था कि हुकूमत गिराएंगे, लेकिन फिर अपोजिशन ने कहा हम इस्तीफे भी देंगे, ना इस्तीफे दे सके ना हुकूमत घर जा सकी। अब कल पीपल्स पार्टी के बाद मुस्लिम लीग नून ने भी सेनेट इलेक्शन लड़ने का फैसला कर लिया। अब बयानिया क्या है, पीडीएम का मुस्तकबिल क्या है? और साथ ये कि अब डीजीएसपीआर ने भी कह दिया आएंगे तो फिर चाहे भी बुलाएंगे। पीडीएम ने ये कभी नहीं कहा था कि हम सेनेट का बॉयकॉट करेंगे, इसलिए कि सेनेट में अगर पीडीएम इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेता तो हुक्मरान इत्तेहाद को सेनेट में 2/3 अक्सरियत हासिल हो जाएगी। पीडीएम की जिद्दोजहद का मरकज़ी नुक्ता आइन का तहफ़्फ़ुज़ है, और अगर सेनेट में इनको 2/3 अक्सरियत मिल जाए तो ये आइन का हुलिया बिगाड़ सकते हैं। वो आइन जिसमें से हमने मार्शल लॉ की शिकें निकाली हैं, उनको ये दोबारा डालने की कोशिश कर सकते हैं। 58(2)B को दोबारा लाने की कोशिश कर सकते हैं। 18वीं तरमीम को रोल बैक कर सकते हैं। तो जो वफाकी पार्लिमानी ढांचा है आइन का, वो तब्दील करने के लिए एक चोर दरवाज़ा इस हुकूमत को मिल सकता है। लिहाजा ये पीडीएम का फ़र्ज़ है कि अगर हमने आइन की बालादस्ती की जंग लड़नी है तो हम पार्लियामेंट के मोर्चे में ऐसा चोर दरवाज़ा हुकूमत को ना दें जिससे वो आइन पे हमला कर सकें। इसलिए सेनेट में इलेक्शन में हिस्सा लेना हमारे उस बुनियादी नुक्ते का तकाजा है जो आइन के तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक़ है। दूसरी बात, हम अपने लॉन्ग मार्च को करेंगे
اس پہ پوری پی ڈی ایم متفق ہے اور یہ تاریخ ساز لانگ مارچ ہوگی. اور اسی طرح جو استعفے ہیں اس پر بھی پی ڈی ایم کی سب قیادت کہہ چکی ہے کہ جو ہی ہم مناسب سمجھیں گے کہ اب لوہا گرم ہے, ساری اپوزیشن استعفے دے گی, اور جب 400 سے زیادہ استعفے آئیں گے تو یہ ڈھانچہ ریت کے قلعے کی طرح گر جائے گا. تو اس لیے کسی قسم کی پی ڈی ایم کی جد و جہد میں کمی نہیں. پی ڈی ایم ریلیز کر رہی ہے جن کا مقصد لانگ مارچ کے لیے اپنے پیغام کو ملک کے کونے کونے میں پہنچانا ہے, اور ہمارے ریلیز کے بعد جب لانگ مارچ کے قافلے اسلام آباد پہنچیں گے تو یہاں پہ پھر کسی کے پاس پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی. فوج کے ترجمان نے یہ کہا ہے کہ فوج بیک چینل نہیں استعمال کر رہی, چائے پینے کیا جی ایچ کیو جا رہے ہیں؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ اب عمران نیازی کو قوم سے معافی مانگنی چاہیے. وہ مسلسل لوگوں کو گمراہ کر رہے تھے. یہ پی ڈی ایم فوج کو کہہ رہی ہے کہ میرا تختہ الٹو, اور فوج کے ترجمان نے کہا ہے کہ ہمارا اپوزیشن سے کسی قسم کا کوئی بیک ڈور چینل نہیں ہے. تو جب کوئی چینل نہیں ہے تو ہم فوج کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس حکومت کا تختہ الٹو؟ یہ جو موصوف ہے نا, یہ ہیلوسینیشن کا شکار ہے, یہ خود فریبی کا شکار ہے, اور یہ ایک ذہنی کیفیت ہے جو خاص قسم کی اشخاص میں پائی جاتی ہے کہ آپ اپنے ذہن کے اندر ایک دنیا تخیل کرتے ہیں اور اسی کو سچ مان کے اس کے اوپر چلتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس ذہنی بلبلے سے انہیں نکلنا چاہیے, حقیقت کی دنیا میں آنا چاہیے. اور دیکھیں غریب آدمی کا کیا ہو رہا ہے, مزدور کا کیا ہو رہا ہے, کسان کا کیا ہو رہا ہے. یہ جو گھی کی قیمت 250 روپے کلو سے اوپر چلی گئی ہے, 270 روپے کلو پہ چلی گئی ہے, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ عمران نیازی صاحب. ابھی آٹے اور چینی کا زخم جو ہے وہ ہیل نہیں ہوا تھا, آپ نے اب گھی کا تازیانہ بھی لگا دیا ہے لوگوں کے اوپر. اب یہ غریب آدمی کو آپ زندہ رہنے کا بھی حق نہیں دینا چاہتے. پہلی دفعہ ہوا ہے کہ جہاں گھی جو ہے وہ ایک کسی بہت مہنگے مشروب کی طرح چھوٹی چھوٹی بوتلوں میں بک رہا ہے, 20-20 روپے کی چھوٹی چھوٹی بوتلوں میں, چونکہ غریب آدمی 270 روپے کلو گھی نہیں خرید سکتا. تو یہ پاکستان آپ نے اجاڑ دیا ہے. بجلی آپ سے نہیں چلتی اور کہتے ہیں جی پچھڑوں کا قصور ہے. بھائی سردیوں میں تو آدھی مانگ ہوتی ہے, گرمیوں میں اگر 24,000 میگا واٹ اس ٹرانسمیشن کے سسٹم نے اٹھائی ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ سردیوں میں 14,000 میگا واٹ اٹھانے کی سسٹم میں کوئی طاقت نہیں ہے, پچھلی حکومت کا قصور ہے. تو یہ جو پچھلی حکومت سنڈرم ہے اس سے کام نہیں چلے گا. آپ کو اپنے کرتوتوں کا جواب دینا پڑے گا, اور یہ بات آپ نوٹ کر لیں کہ جس دن یہ حکومت گرے گی سب سے پہلا ملک سے بھاگنے والا بندہ شہزاد اکبر ہوگا, اور اس کا نام ECL پہ ڈالنا چاہیے تاکہ یہ لوگ جو جھوٹ کے اوپر لوگوں کی کردار کشی کرتے رہے ہیں ان کو ان کے اعمال کے لیے جواب دہ ہونا پڑے. اور عمران نیازی کو بھی لندن بھاگنے نہیں دیا جائے گا. انشاءاللہ تعالی اس ملک کی جو تباہی کی ہے اور کشمیر کا جو سودا کیا ہے اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی غداری کا مقدمہ چلے گا عمران نیازی کے اوپر. بہت شکریہ.